बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अनहोनी हो गई है। शहजादा मोहम्मद बिन सलमान जो सऊदी अरब के वली अहद हैं, उन्होंने अपनी फ़िज़ाई हुदूद से गुजरने वाले, ईरान पर हमले के लिए गुजरने वाले जंगी तैयारों और मिसाइलों को तबाह करने के अहकाम दे दिए हैं, जिसके बाद नाज़रीन सूरत हाल काफ़ी कशीदा है। पाकिस्तान में भी एक एमरजेंसी नोटम जारी किया गया है, जिसके तहत नाज़रीन लाहौर और कराची में आने वाली जो कमर्शियल फ़्लाइट्स हैं उनके रूट तब्दील किए गए हैं। आखिर क्या होने जा रहा है? पाकिस्तान के थंडर तैयारे और J-10C जंगी तैयारे फ़िज़ाओं में बुलंद हो गए हैं। सूरत हाल क्या है, ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि अमेरिका और ईरान के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी में तमाम के तमाम जो ताकतवर इस्लामी ममालिक हैं उन्होंने मैसेज तो अमेरिका को दे दिया, लेकिन अब जो खबर आ रही है इससे यूं लग रहा है कि अब खित्ते के अंदर सऊदी अरब ने जो ख़ास तौर पे मशरिक़ वुस्ता के अंदर अपने आप को एक ताकतवर इस्लामिक ब्लॉक के इत्तेहाद को लीड करने वाला मुल्क जो है उसके तौर पे सामने लाना है। अब नाज़रीन, जो खबर आ रही है वो ये है कि सऊदी अरब के जो इस वक्त वली अहद हैं शहजादा मोहम्मद बिन सलमान, उन्होंने एक मीटिंग की है और इस मीटिंग के अंदर बड़ा हुक्म दे दिया गया है कि ईरान के ऊपर हमला करने के लिए जाने वाले जो जहाज़ हैं उनको रोका जाएगा। और यहाँ पे आपको ये भी बताते चले नाज़रीन कि अमेरिका का जो 5th फ्लीट है वो भी रवाना हो चुका है ईरानी पानियों की जानिब बढ़ने के लिए। दूसरी जानिब आपको ये बताते चलें कि जो सऊदी अरब के पास ऑप्शंस क्या हैं। डेफिनेटली वहाँ पे पाकिस्तानी शाहीन भी मौजूद हैं, पाकिस्तानी थंडर तैयारे भी डिप्लॉयड हैं और अब जो अगर इस तरह की सूरत हाल हुई तो डेफिनेटली जो फ़िज़ा में मौजूद जंगी तैयारे हैं वो टारगेट्स को या फिर फ़िज़ा में जाने वाले जो मिसाइल्स हैं उनको निशाना बना सकता है। अब अगर ऐसा होता है तो डेफिनेटली खित्ते के अंदर सूरत हाल काफ़ी ज़्यादा कशीदा हो जाएगी। यमन की जानिब से हमला किया, एक बड़ा जो है वो नोटम जारी किया गया है और उन्होंने ये भी कहा है कि अगर किसी भी मुल्क ने ईरान के ऊपर हमला करने में मदद की तो हम उसको भी निशाना बनाएंगे और साथ ही साथ हम जो अमेरिका के फ़ौजी अड्डे हैं वो भी, और उसके बाद जो इनके बहरी जहाज़ हैं यानी जो हमारी डोमेन के अंदर आता है इनको हम मुकम्मल तौर पे ब्लॉक भी करेंगे और इनके ऊपर अटैक भी करेंगे। जिसके बाद नाज़रीन सूरत हाल जो है वो काफ़ी ज़्यादा कशीदा हो चुकी है। मामलात इस हद तक ख़तरनाक हो चुके हैं नाज़रीन के मशरिक़ वुस्ता के अंदर एक बड़ी खौफनाक जंग के बादल इस वक्त छाना शुरू हो चुके हैं। इसराइल के अंदर एक एमरजेंसी नोटम जारी किया गया जिसमें कहा गया जी कि फ़िज़ाई हुदूद को बंद किया जाए और उसके बाद साथ ये भी कहा गया कि फ़ौरी तौर पे जो लोग हैं वो शेल्टर में चले जाएं और अपनी जो पनाहगाहें हैं उनके करीब रहें, क्योंकि किसी वक्त भी अमेरिका की जानिब से हमला किया गया तो डेफिनेटली ईरान की जानिब से उसका जवाब दिया जाएगा। अब जो खबर आ रही है नाज़रीन वो ये है कि इसके बाद पाकिस्तान के अंदर कुछ गैर मामूली सूरत हाल पैदा हुई है। पाकिस्तान के नाज़रीन जो पाकिस्तानी फोर्सेस हैं उन्होंने नोटम जारी किया है कि लाहौर और कराची में आने वाली जो कमर्शियल फ़्लाइट्स हैं उनके रूट फौरी तौर पे तब्दील कर दिए गए। तो नाज़रीन, 2 दिन पहले भी ये जो इंडिया है उसके आर्मी चीफ की जानिब से भी पाकिस्तान के जो इलाका है आज़ाद कश्मीर का उसको निशाना बनाने की धमकी दी गई। कहा गया जी पाकिस्तान जो है वहाँ से दरअंदाजी कर रहा है भारत के अंदर या मकबूजा जम्मू कश्मीर के अंदर। तो अब जो है वो भारत यहाँ पे महाज खोलने की बेवकूफ़ी कर सकता है, क्योंकि चंद दिन पहले आपको पता है कि अजीत डोल जो इनके सिक्योरिटी चीफ हैं वो पहुँचे थे तेल अवीव में और वहाँ पे उनकी मुलाकात उनके सिक्योरिटी चीफ से हुई थी और मुमकिन तौर पे एक प्लानिंग के तहत इनको आगे किया गया हो कि आप जो है वो पाकिस्तान का रास्ता रोकें या पाकिस्तान को ईरान की मदद करने से रोकें। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें इंडियन मीडिया ही रिपोर्ट कर रहा है कि पाकिस्तान ने 30,000 फ़ौज जो है वो ईरानी बॉर्डर के ऊपर लगा दी है
اور یہ رپورٹنگ دیکھیں کس طرح کی کر رہے ہیں جی کہ یہ اس لیے لگائی جا رہی ہے تاکہ امریکہ کی مدد کی جا سکے. حالانکہ پاکستان نے واضح طور پہ امریکہ سے کہا ہے کہ وہ ایران کے اوپر حملے کو بالکل بھی نہ تو سپورٹ کرے گا اور نہ ہی اس کو قبول کرتا ہے، کیونکہ خطے کے اندر اس سے صورتحال خراب ہو جائے گی اور ڈائریکٹ اس کا اثر پاکستان پہ پڑے گا. تو ناظرین، یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. دوسری جانب جو ہمارے پاس اور بڑی اور اہم ترین خبر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کے جو جنگی طیارے ہیں وہ اس وقت فضاؤں میں موجود ہیں. 14 اور 15 جنوری کو جو ڈاٹم جاری کیا گیا اس کے تحت جو جنگی مشقیں ہیں وہ پاکستانی جو جنگی طیارے ہیں انہوں نے شروع کر دی ہیں، یہ جو کراچی اور لاہور کے علاقے وہاں پہ. اور دشمن کو میسج دے دیا گیا ہے کہ اگر کوئی ہنکی پھینکی کرنے کی کوشش کی تو پھر پاکستان کس طرح سے پیش آئے گا. اس وقت ناظرین چائنا جو ہے اس نے بھی تباہ کن ہتھیار HQ-9 جو اینٹی ایئر ڈیفنس سسٹم ہے وہ ایران کو فراہم کر کے اس کو انٹیگریٹ بھی کر دیا اس کے جو تمام تر سسٹمز ہیں ان کے ساتھ. اسی طرح سے رشیا ہے، رشیا نے Su-35 جنگی طیارے جو ہیں وہ ایران کو پرووائڈ کر دیے اور میسج دے دیا کہ کسی بھی چیز کی ضرورت ہوگی تو اس جنگ میں امریکہ کے خلاف شانہ بشانہ کھڑے ہوں گے چائنا، روس، پاکستان، سعودی عرب، ترکی، یہاں تک کہ ناظرین قطر اور عمان کی جانب سے بھی امریکہ سے کہا گیا کہ وہ ایران کے اوپر حملہ نہ کرے. لیکن ناظرین امریکی صدر کو شاید بہت زیادہ جلدی ہے کہ وہ کوئی نہ کوئی اس طرح کا مارکہ انجام دیں. حالانکہ اس وقت ایران کے اوپر حملہ کرنا یہ بہت ہی اس طرح کا معاملہ ہے جو کہ امریکہ کو بھی بہت زیادہ ڈیسٹیبلائز کر سکتا ہے، کیونکہ امریکی فوجی اڈے جو تقریباً 36 کے قریب ہیں خطے کے اندر وہ تمام کے تمام فوجی اڈے ان کے نشانے پر ہیں. ناظرین سعودی عرب جو کہ آپ کو پتہ ہے کہ جنوبی یمن کی شہر عدن میں بھی جا بیٹھا ہے، اب جبوتی میں امریکہ کا فوجی اڈا میزائلوں کے نشانے پہ ہو سکتا ہے. اور ابھی جو اگلے ہفتے اسلامی ممالک کی ایک بڑی جو نیول ایکسرسائزز ہیں ان کا اعلان جو کیا گیا بحیرہ احمر کے اندر، اس میں پاکستان بھی شامل ہے، مصر بھی شامل ہے، ایران بھی شامل ہے، ترکی بھی شامل ہے، اور اس کے بعد سوڈان ہے، صومالیہ ہے، یعنی ریجن کے جو اہم ترین ممالک ہیں وہ سارے کے سارے اس میں شامل ہیں. تو وہ اس طرف میسج دیا جا رہا ہے کہ نیول سائٹس جو ہے اس کو بھی جو ہے وہ جواب دیا جائے گا. اور خود ناظرین امریکہ کو اس چیز کا اندازہ ہے کہ جیسے جنگ شروع ہوئی تو ایران کی جانب سے فوری طور پہ اسٹریٹ آف ہورمز جو ہے اس کو بند کر دیا جائے گا، جس سے تیل کی جو مسائل ہیں وہ پوری دنیا کے اندر متاثر ہوں گے، تیل کی قیمتیں آسمان پہ جا سکتی ہیں اور اس سے یورپ کو بھی کافی زیادہ نقصان پہنچے گا. تو اب ناظرین ایران جو ہے وہ ایک ترنے والا نہیں رہا. پہلے کی طرح ایسا نہیں کہ جس بھی ملک نے آ کے حملہ کر دیا، یعنی امریکہ کی جانب سے وارننگ دی گئی اور حملہ کر دیا گیا. اب اس طرح کا سین ہے نہیں. اب جو معاملات وہاں پہ چل رہے ہیں وہ کافی سنجیدہ نوعیت کے ہیں. ایرانی تاریخ میں کبھی اس طرح سے نہیں ہوا کہ اتنے بڑے لیول کے اوپر دنگے فسادات اور اتنے بڑے لیول کے اوپر چیزوں کو تباہ کیا جائے. جو ویڈیوز آ رہی ہیں اس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ مساجد کے اندر جا کے قرآن پاک جو ہے ان کی بے حرمتی کی جا رہی ہے، انہیں گرایا جا رہا ہے، انہیں جلایا جا رہا ہے. ایسا کوئی مسلمان کم از کم کرنے کے بارے میں نہیں سوچ سکتا ہے. تو اس طرح کی جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں اس سے ایرانی جو ہیں وہ بہت زیادہ ایکٹیو ہو گئے کہ یہ ہمارے اندر چھپے ہوئے وہ لوگ اور اس طرح کے عناصر جو کہ ہمارے ملک کے اندر نہیں بلکہ یہ امریکہ کو یہاں پہ لانے کے لیے سب کچھ کر رہے ہیں. تو اب وہ جو ان کی جانب سے کوشش کی جا رہی تھی کہ ایرانی عوام کو نکالا جائے، وہ ساری کی ساری ایرانی حکومت کے ساتھ آن کھڑی ہوئی ہے. تو یہ چیزیں اس وقت ناظرین چل رہی ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.